दोस्तों ब्लॉगिंग तो आप सीख ही रहे हैं, लेकिन आज की वीडियो कोई ब्लॉगिंग क्लास नहीं है, बल्कि आज की वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि कैसे आप अपनी एक कंट्री बना सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, कैसे आप एक अपना मुल्क बना सकते हैं। और ये भी कोई ऐसा वैसा मुल्क नहीं होगा, एक ऐसा मुल्क जिसका अपना फ्लैग होगा, जिसका अपना आईडी कार्ड होगा, जिसका अपना पासपोर्ट होगा और जिसका अपना नेशनल एंथम यानी कौमी तराना होगा। ये कोई मजाक नहीं है। आज की वीडियो में मैं आपको ये सब तफसील से बताने वाला हूँ, तो चलिए वीडियो का आगाज़ करते हैं। दोस्तों आज की डेट में हमारी दुनिया में 195 ममालिक मौजूद हैं, और यानी हमारी पूरी दुनिया में 195 कंट्रीज़ मौजूद हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि आखिर हम नई कंट्री कैसे बना सकते हैं। तो इसका जवाब हमें मिलता है द नेटवर्क स्टेट नामी किताब में, जिसके मुसन्निफ हैं बालाजी श्रीनिवासन। दोस्तों इस किताब में 6 ऐसे पॉइंट्स बताए गए, 6 ऐसे स्टेप्स बताए गए जिन्हें फॉलो करके कोई भी शख्स अपनी खुद की एक कंट्री बना सकता है। और ये कोई मजाक नहीं है, बल्कि हकीकी तौर पे ऐसा हो सकता है। लेकिन सबसे पहले सवाल ये पैदा होता है कि आखिर हमें नई कंट्री बनाने की ज़रूरत क्यों है। इस सवाल का जवाब बालाजी अपनी किताब द नेटवर्क स्टेट में कुछ यूँ देते हैं कि नई बनने वाली कंट्रीज़ पुरानी कंट्रीज़ की निस्बत ज़्यादा बेहतर होंगी। नई कंट्रीज़ के पास ज़्यादा बेहतर कानून होंगे, उनके लॉज बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे, उनके सिटीज़न जो होंगे वो बेहतर होंगे और वो जल्दी प्रोग्रेस करेंगी। जबकि जो पुरानी कंट्रीज़ हैं, जैसे कि पाकिस्तान भी 1947 को आज़ाद हुआ था, या इससे भी पुरानी जो कंट्रीज़ हैं, वहाँ पे बहुत ज़्यादा उनकी ग्रोथ रेट जो है वो कम है, वो बहुत कम जो है प्रोग्रेस कर रही हैं। जबकि नई कंट्रीज़ इन तमाम पुरानी कंट्रीज से बेहतर हो सकती हैं। अब वापस अपने पहले सवाल पे आते हैं कि कैसे एक शख्स अपनी खुद की कंट्री, अपना खुद का मुल्क बना सकता है, जिसका अपना फ्लैग हो, जिसका अपना नेशनल एंथम हो, जिसका अपना जो है पासपोर्ट हो, जिसका अपना आईडी कार्ड हो। तो इस बुक में जो स्टेप्स बताए गए उनमें सबसे पहला स्टेप है स्टार्ट विद एन आइडिया, यानी एक आइडिया से शुरुआत करें, आगाज़ करें। मिसाल के तौर पे मैं आपको समझाने के लिए कहता हूँ कि एक पबजी प्लेयर कहता है कि मैं पबजी लैंड बनाना चाहता हूँ, यानी एक ऐसा मुल्क बनाना चाहता हूँ जहाँ पे सिर्फ पबजी प्लेयर्स रहें। तो ये एक उसका आइडिया है जिस पे वो काम करके एक पबजी लैंड बना सकता है। जी हाँ दोस्तों, वो बना सकता है। तो इस किताब द नेटवर्क स्टेट में जो दूसरा स्टेप बताया गया है वो है फाइंड पीपल ऑनलाइन, यानी ऑनलाइन लोगों को तलाश करें, इंटरनेट की मदद से ऐसे लोगों को तलाश करें जिनकी सोच आपकी सोच के साथ मिलती हो, यानी जो आपके नज़रियात हैं वही नज़रियात उनके भी हों। यानी वो भी एक पबजी लैंड बनाना चाहते हो जहाँ पे तमाम पबजी प्लेयर्स रहें और वो बस गेमें खेलते रहें और यही पबजी शब्जी करते रहें बीच में। तो ऐसे लोगों को तलाश करें, उनके साथ कम्युनिटी बनाएं, एक बॉन्डिंग बनाएं। ये इस किताब का दूसरा स्टेप है। यानी इस स्टेप के लिए आपको इंटरनेट की ज़रूरत है। इंटरनेट की मदद से आप एक कम्युनिटी बनाएंगे जो लोग आपके जो है इस मिशन में आपका साथ देंगे। इसके बाद इस किताब द नेटवर्क स्टेट में बालाजी ने जो तीसरा स्टेप बताया है वो है गो ऑफलाइन, यानी आप इंटरनेट के बाद इन पर्सन जाकर उन लोगों से मिले, उस कम्युनिटी से मिले जो आपने इंटरनेट पे बिल्ड की है, यानी उन दोस्तों से मिले, उन जो आपके मेंबर्स ने उनसे मिले रियलिटी में, ताकि आपका एक दूसरे पर ट्रस्ट बिल्ड हो, एक दूसरे पर एतबार करें, जो कि आपके इस मकसद के लिए यानी आपकी पबजी लैंड के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। क्योंकि जब आपका एतबार एक दूसरे पे कायम होगा तभी आप अगले स्टेप की तरफ जा सकेंगे। अब द नेटवर्क स्टेट में बालाजी का जो चौथा स्टेप है वो है गेट लैंड, यानी आपने अपनी जो आपके मेंबर्स हैं उनकी जो जितनी भी आमदन है अपने मेंबर्स को काउंट करना है, अपने मेंबर्स की जो जायदाद है, जो उनके पास पैसे हैं, उस तमाम को आपने जो है कैलकुलेट करना है। और फिर एक ज़मीन ख़रीदनी है। आप कोई छोटा सा गाँव ख़रीद सकते हैं, आप कोई अपार्टमेंट ख़रीद सकते हैं, आप कोई बिल्डिंग ख़रीद सकते हैं जहाँ पे आप कह सकेंगे ये पबजी लैंड है, यानी आपकी अपनी जो आपने कंट्री बनाई है ये वो है। तो ये स्टेप भी बहुत ज़रूरी है। इसके लिए ज़रूरी यही है कि आपका सबसे पहले तो एक दूसरे पे एतबार होना चाहिए, एक जो है ट्रस्ट बिल्ड होना चाहिए, एक दूसरे के साथ मुखलिस होने चाहिए और अपने मिशन के लिए जो है वो बिल्कुल जो है यानी मेहनती होने चाहिए, लगन के साथ आप इस काम के लिए तैयार करने को तैयार हों, तभी ये स्टेप मुमकिन हो सकता है, यानी आप एक ज़मीन ले सकते हैं।
اب جیسے جیسے سٹیپس آگے جا رہے ہیں آپ کے لیے تھوڑی محنت طلب کام بھی ہوتا جا رہا ہے، تھوڑا جو ہے آپ کے لیے مشکل بھی پیش آنے والی ہے۔ اب جو 5واں سٹیپ بتایا ہوا ہے بالاجی نے اپنی کتاب دا نیٹ ورک اسٹیٹ میں ہے، وہ ہے کہ اپنے جو سٹیزنز ہیں ان کو کاؤنٹ کریں، ان کی جو جائیداد ہے، ان کے جو پیسے ہیں ان کو کاؤنٹ کریں۔ مطلب کم سے کم آپ کے 1 ملین یعنی 10 لاکھ ممبرز ہونے چاہیے، ممبرز تو نہیں اس کو کہیں گے، سٹیزن ہونے چاہیے، یعنی آپ کی پب جی لینڈ کے جب 10 لاکھ ممبرز ہوں اور کم سے کم 1 بلین آپ کے پاس پیسے ہوں، تبھی آپ جو ہے کسی یعنی چھٹے سٹیپ کی طرف جا سکتے ہیں۔ اب چھٹا اور آخری سٹیپ جو بالاجی اپنی کتاب دا نیٹ ورک اسٹیٹ میں بتاتے ہیں وہ ہے ڈپلومیٹک ریکگنیشن، یعنی آپ نے کرنا یہ کہ جب آپ کے 1 ملین سٹیزنز کمپلیٹ ہو جائیں تو آپ نے پوری دنیا میں موجود 195 جو ممالک ہیں ان میں کسی کے پاس بھی جانا ہے اور اسے کہنا ہے کہ آپ ہمیں ریکگنائز کریں ایز اے پب جی لینڈ۔ تو یا آپ کسی اور ملک کے ساتھ جڑنا چاہتے ہیں تو یہ بھی آپ کر سکتے ہیں کہ ہمیں امریکہ ریکگنائز کرے، تو یعنی ہم امریکہ کی اسٹیٹ ہیں۔ جیسے وہ اپنی مثال میں بھی بالاجی کہتے ہیں کہ دیکھیں ہوائی جو ہے وہ پاکستان جو ہوائی ریاست ہے یو ایس کی، وہ یو ایس سے کتنی دور ہے، اور اس کے باوجود بھی جو ہوائی کے لوگ ہیں وہ اپنے آپ کو امریکن سمجھتے ہیں، اور امریکن پیپل بھی انہیں جو ہے اپنی ریاست، اپنے جو ہے ایک حصہ تسلیم کرتے ہیں۔ اسی طرح اگر جو ہے کوئی چھوٹا سا نیا ملک بنتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ میں کسی اور ملک کا جو ہے پارٹ ہوں یا میں انڈیپینڈنٹ کنٹری ہوں، تو بہت سے جو ممالک ہیں چھوٹے ممالک وہ اس کو ریکگنائز کر لیں گے۔ ہاں البتہ جو بڑے ممالک ہیں جیسے یو کے ہو گیا، امریکہ ہو گیا، جیسے رشیا ہو گیا، یہ ممالک ان کو جو نئی کنٹریز ہیں ان کو ریکگنائز نہیں کریں گے، بہت مشکل سے کریں گے۔ لیکن بالاجی کا کہنا ہے کہ یہ ایک آہستہ آہستہ چلنے والا پروسیس ہے، آہستہ آہستہ کر کے جو باقی کنٹریز ہیں 195 ممالک ان میں سے پہلے 2 کریں گی، 3 کریں گی، 4 کریں گی، آہستہ آہستہ کرتے ہوئے آپ پوری دنیا میں اپنی جو نیا ملک ہے آپ کا، آپ اس کو ریکگنائز کروا سکتے ہیں، یعنی جو آپ کا پب جی لینڈ بنے گا وہ آپ پوری دنیا میں ریکگنائز کروا سکتے ہیں۔ تو اس طرح آپ خود کی ایک اپنی کنٹری بنا سکتے ہیں۔ پب جی لینڈ جو میں نے آپ کو اگزامپل دی ہے یہ تو بس سمجھانے کے طور پہ کی ہے، جبکہ اور بھی بہت سی چیزیں ہو سکتی ہیں، بہت سی کمیونٹی ہیں جو اپنی جو ہے خود کی ایک کنٹری بنا سکتی ہیں۔ بہرحال یہ جو ہے جتنا بھی نظریہ ہے، جو بھی ایک تھیوری پیش کی ہے وہ بالاجی نے اپنی کتاب دا نیٹ ورک اسٹیٹ میں بتائی ہے، پیش کی ہے، اور میں یہ ریکمینڈ کرتا ہوں کہ آپ یہ کتاب ضرور پڑھیں، بہت ہی دلچسپ کتاب ہے۔ اب یہاں پہ یہ سوال بھی پیدا ہوتا ہے کہ آخر جو نئی کنٹری اس پیٹرن پورے کو فالو کر کے جو نئی کنٹری بنے گی اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ اس کا فائدہ بالاجی اپنی کتاب میں یہی بتاتے ہیں کہ وہ بہتر طور پہ کانسٹیٹیوشن اپنا تیار کر سکیں گے، ان کے لا بہتر ہوں گے، ان میں کرپشن یا اس طرح کا سین نہیں ہوگا، وہ بہت ہی زیادہ جو ہے جلدی جو ہے وہ پروگرس کرنے والی کنٹریز ہوں گی، جو کہ پرانی کنٹریز کی نسبت بہت زیادہ بہتر ہے۔ یہ پہلے بھی میں آپ کو یہ بات بتا چکا ہوں، اور یہ شروع میں تو آپ کو لگے گا کہ بالکل مذاق کیا، ٹھیک ویسے ہی جیسے جب بٹ کوائن بنا تھا تو تب بھی لوگوں نے اسے مذاق میں ہی لیا تھا، مذاق میں ہی بٹ کوائن بنا تھا، لیکن آج یہ بٹ کوائن جو ہے وہ ایک بہت ہی مضبوط ترین کرپٹو کرنسی ہے، اور بہت سے ممالک ایسے ہیں جو اب اس کو ریکگنائز کرنے لگیں، اس کو جو ہے وہ لیگلائز کرنے لگیں۔ تو جو بھی ایک کام شروع ہوتا ہے اس کا شروع میں مذاق ہی اڑایا جاتا ہے، اور بعد میں جب وہ بنتا ہے تو لوگ اس کو یعنی قبول بھی کرتے ہیں۔ اسی طرح مجھے بھی یہی لگتا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ آگے آنے والے یعنی ٹائم میں جب یہ ممالک بنیں گے، جب کوئی ایسا ملک بنے گا تو وہ یقینی طور پہ پہلے مذاق اس کا بنے گا اور بعد میں جو ہے لوگ اس کو ریکگنائز کر لیں گے۔ اور ایسا یہ پہلی دفعہ نہیں ہے، بہت سے یعنی ایک ملک ایسا بھی ہے دنیا میں جس میں صرف ایک ہی خاندان رہتا ہے، اور بہت جلد اس پہ بھی ایک تفصیلی ویڈیو بناؤں گا میں۔ تو آج میں بلاگنگ کی کوئی بھی کلاس نہیں ریکارڈ کی، تو یہ ویڈیو میں نے سوچا آپ کے ساتھ شیئر کروں، اور امید کرتا ہوں کہ آپ کو اچھی بھی لگی ہوگی۔ ایسی مزید ویڈیوز بھی آنے والی ہیں، میں تھوڑا سیٹ اپ یعنی تیار کر رہی ہوں، کوشش کر رہا ہوں جیسے وہ کمپلیٹ ہوا تو اس پہ بھی کام شروع ہو جائے گا۔ تو امید کرتا ہوں ویڈیو آج کی اچھی لگی ہوگی، تو ویڈیو کو لائک، کمنٹ اور شیئر ضرور کریں، اور ایسی ہی انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے مجھے فالو کر لیں، چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ میں بیل آئیکن پہ بھی کلک کر دیں۔ جلدی ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔